वेलकम बैक। जब से मौलाना अब्दुस्सत्तार ईदी अल्लाह को प्यारे हुए तो एक बार बार एक सवाल पूछा जाता है कि उनकी मिशन को कैसे जारी रखा जाए। जाहिर है कि आपको भी पता है कि उनके गुजर जाने के बाद ईदी फाउंडेशंस को काफ़ी फंडिंग की भी किल्लत हुई का सामना करना पड़ रहा है। लोग डोनेट कर रहे हैं लेकिन उतने अमाउंट्स में नहीं। अब आज एक बहुत उम्दा फंक्शन हुआ था कराची शहर में और ये था पहला द फर्स्ट ईदी अवार्ड्स। ये एक जॉइंट वेंचर था ईदी फाउंडेशन और अमन फाउंडेशन के बीच में। पहले अवार्ड्स आज डिस्ट्रीब्यूट हुए हैं और इनकी उम्मीद है कि आने वाले सालों में इसको मज़ीद बढ़ाया जाएगा और कैटेगरीज में भी अवार्ड्स दिए जाएंगे। अच्छा, अब ये किसी कोई बड़े डॉक्टरों को या चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर्स को ये अवार्ड्स नहीं मिले, ये अवार्ड्स उन हेल्थ केयर प्रोफेशनल्स को मिले हैं जो हर दिन हर रोज़ मेहनत से, जब जज्बे से, जुनून से लोगों की जानें बचाते हैं। नॉमिनीज के बारे में एक छोटी सी वीडियो है, पहले दिखा देते हैं फिर आपको बताते हैं कि इनमें से कौन, इनमें से किन को अवार्ड्स मिले। अल्लाह ताला हर इंसान को ये शर्फ नहीं बख्शता, क्योंकि जब एक्सीडेंट या आरटीए होते हैं, जिस तरह उनकी कंडीशन होती है, खून देखकर बाज़ औक़ात इंसान बेहोश हो जाते हैं। तो इस काम के लिए भी अल्लाह ताला ने हर इंसान को मखसूस किया हुआ है। तो हम ये समझते हैं कि हमसे ये अल्लाह ताला करवा रहा है हमारा ये जो नेकी का काम है, तो इसलिए हमने अपना इतना वक्त इसी में वक्फ कर दिया। मैं 83-84 में आया था और आज तक मैं ईदी में ही हूँ। मेरी ये दाढ़ी मूछें भी सही नहीं आई थी जिस टाइम पे मैं ईदी में आया था। ईदी साहब के साथ मैंने बहुत अच्छे काम किया। मैं ज़्यादातर ईदी सेंटर में ही रहता हूँ। हफ्ते में एक दिन घर जाता हूँ। एमरजेंसी किसी टाइम पे भी आ जाए, मैं उसको डील करता हूँ। फैमिली को गुस्सा तो आता है क्योंकि बच्चे परेशान होते हैं, लेकिन ये है कि बस शौक़ यहाँ का ज़्यादा है, इसलिए मैं ज़्यादा यहाँ रहता हूँ। जब तक ईदी साहब जिंदा थे खुद, तो हमारे से कुछ थोड़ी कोताही हो जाती थी। वो उनका ये एक लफ्ज़ होता था कि मेरी आंखों से देखो, यानी ये उनका गुस्से का लफ्ज़ होता है। अब भी यही है जी, मैं बोलता हूँ जितनी ज़िंदगी है अल्लाह तंदुरुस्ती दे, जब तक मैं चल सकता हूँ, ये स्ट्रेचर उठा सकता हूँ, गाड़ी चला सकता हूँ, तो इसी में गुजर जाए तो अच्छा। मेडिकल फील्ड से लगाव था मुझे। अब MBBS में नहीं गया तो मैंने ये नहीं सोचा कि यार अब मैं डॉक्टर नहीं बना तो मैं कैसे मेडिकल फील्ड में जाऊंगा। मुझे नर्सिंग का शोभा नज़र आया, फ्लोरेंस नाइटिंगल याद आई कि वो भी तो एक लेडी थी जिन्होंने दिया जला के और नर्सिंग करके सारी दुनिया में इतना नाम कमाया। तो बस ये जज्बा था मेरा कि किसी के ख़ास मौके पर जाके घर पहुँच के वही से ट्रीटमेंट का आगाज़ करूँ, ताकि हॉस्पिटल पहुँचने से पहले वो एक स्टेबल कंडीशन में हो। ये हमारी पूरी कोशिश होती है कि हम गाड़ी को भी सेफ रखें, अपने आप को भी सेफ रखें और अपने स्टाफ को भी सेफ रखें। कुछ कुछ रोड ऐसे होते हैं कि जो जाम होते हैं, फिर हम कोशिश हमारी ये होती है कि कोई ना कोई हम ऐसा शॉर्ट रास्ता इस्तेमाल करें कि हम पेशेंट को टाइम से पहुँचाएँ उसको हॉस्पिटल। हमने देखा कि अमन फाउंडेशन आई है, जब से 80% लोग बचने लगे। कि यहाँ ड्राइवर को भी पढ़ाते हैं, उसको सिखाते हैं, साल की हमारी 8-9 क्लासें होती हैं। जब स्ट्रेसफुल होता है हम अपने आप को कूल करते हैं, रिलैक्स होकर काम करते हैं, कहते हैं कि ये पेशेंट है, अगर हम स्ट्रेसफुल में जाएंगे तो इस पेशेंट का ट्रीटमेंट कौन करेगा। जब हम ओवर देते हैं एक डॉक्टर को, जिस भी हॉस्पिटल में लेके जाते हैं उसको बताते हैं कि हमने ये ट्रीटमेंट किया है, ये पेशेंट की पहले कंडीशन थी अब ये है, तो डॉक्टर भी खुश होते हैं, कहते हैं आप लोगों ने इतना काम किया।
تو یہ تھے نومینیز. میرے خیال میں تو یہ سب کو دکھانی چاہیے, جو جو ہمارے ارباب اختیار سے لے کر کے سب لوگوں کو, کہ اصل ہیرو ہمارے یہ ہیں. بالکل. اپنی فیصل ایدھی صاحب نے بھی واپس اسپیچ کی تھی, تو انہوں نے بھی تقریباً یہی بات کی تھی جو آپ نے کی تھی. اور سب سے جو مطلب دل کو لگنے والی بات تھی نا, کہ بلکیس ایدھی صاحبہ کو بھی اسٹیج پہ انوائٹ کیا, اور ظاہر ہے کہ کمزور ہیں تو کرسی میں بیٹھی ہوئی تھی, تو ان کو مائک جب دیا نا, تو اس سے پہلے ایک چھوٹی سی ڈاکیومنٹری 2-3 منٹ کی ایدھی صاحب پر دکھائی, تو انہوں نے صرف ایدھی صاحب کا نام لیا نا اور رونے لگ گئے, آگے سے بولا نہیں گیا. اور مطلب پورے ہال میں نا مطلب سبھی لوگ اپنے آنسو ہی پوچھ رہے تھے, لیکن پھر اس نے کہا کہ نہیں, لیکن مجھے کیوں ڈرا جب میرا شیر میرے ساتھ ہے. اور پھر فیصل ایدھی صاحب کا ہاتھ پکڑ لیا. اس میں جو انٹرسٹنگ بات یہ بھی تھی نا, کہ اکثر اس طرح کے فنکشنز میں جو سامنے والی سیٹیں ہوتی ہیں نا, ٹیبلز ہوتی ہیں, اس میں ساری وی آئی پی اور جینٹری اور وغیرہ وغیرہ ایسا بھی تھا, لیکن سامنے والی ٹیبلز پر نا سارے ایدھی صاحب کے والنٹیئرز بھی بیٹھے ہوئے تھے اپنی جیکٹس میں, امن فاؤنڈیشن کے والنٹیئرز بیٹھے ہوئے تھے. تو ویری ویل ڈن, ویری ویل ڈن. اور میں وہ بالکل میں بتا دیتا ہوں کہ جیتے کون ہیں, یہ بھی میں بتا دیتا ہوں ان چار میں سے. میر افضل صاحب ایدھی فاؤنڈیشن میں جو بزرگ ہیں, سفید داڑھی تھی, اور سعید خان صاحب امن فاؤنڈیشن کے جو نرسنگ کی بات کر رہے تھے, فلورنس نائٹنگیل کی بات کر رہے تھے. تو مطلب ظاہر ہے سرٹیفکیٹ اور اوارڈ اور اس طرح کی حوصلہ افزائی بھی, لیکن 50,000 روپے کا بھی انعام ملا تھا. اور ابھی تو یہ ابتدا ہے, اور میری بات ہو رہی تھی آرگنائزر سے, تو انہوں نے یہی کہا تھا کہ جی آپ سپورٹ کریں اور اس کے بارے میں بات کریں, تو ان شاء اللہ اگلے سال پھر ہم اور کیٹیگریز میں بھی جائیں گے, اور پھر ایدھی اور امن فاؤنڈیشن سے باہر بھی جو لوگ ہیں جو کوئی انسانیت کے لیے کوئی اچھا کام کر رہے ہیں, تو ان کو بھی ہم پروموٹ کریں گے. تو مطلب یہی ہے نا کہ سر ہم مطلب یہ سیاست اور ایک سیاسی خبروں میں اور دھماکوں میں اور یہ تباہ ہو گیا یہ برباد ہو گیا, اس میں ہم اتنا ٹائم ضائع کر دیتے ہیں کہ ہم بھول جاتے ہیں کہ کون لوگ ہمارے اصل ہیروز ہیں. اگر میں یہ پہلے دیکھ رہا تھا نا ڈاکومنٹری, تو میں آپ لوگوں کو سجیسٹ کرتا کہ پروگرام اس سے شروع کیا جائے. صحیح بات ہے, میرے ذہن میں بھی یہی اس وقت بات آئی کہ ہم بس اب چلے نہیں, ہم ایک اور کام کر سکتے ہیں نا, کہ ہم ان کو انوائٹ کیوں نہیں کر لیتے کراچی میں ہی. بالکل کر لیں ایسا کر لیتے ہیں. اور مطلب یار انہوں نے اپنی زندگی جس طرح وہ کہہ رہے وقف کر دیے نا, مطلب یار یار ہم 6 دن گھر نہ جائیں تو مطلب ہماری جان نکل جاتی ہے یار, کہ یہ کتنا کام کر لیا یار, یہ کس طرح کی نوکری ہے. تو مطلب خدا یہ ان چاروں کو انوائٹ کر لیں, ان چاروں کو انوائٹ کرنا چاہیے. لیٹس ڈو اٹ. میں ابھی یہاں سے نکلتے ہوئے کال کر دیتا ہوں, بالکل اس کو ارینج کر لیتے ہیں. خیر ابھی ایک وقفہ لے لیتے ہیں.